अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं वक्त न्यूज़ की खुसूसी ट्रांसमिशन और मैं हूँ अलीना शिगरी। मेरे साथ स्टूडियोज़ में इस वक्त मौजूद हैं बैरिस्टर मसरूर शाह साहब, जो कि सीनियर लीगल एक्सपर्ट हैं और साथ साथ तर्जुमान भी हैं कौमी वतन पार्टी के। बड़े क्लोजली बैरिस्टर मसरूर शाह साहब भी ये मॉनिटर ज़रूर कर रहे होंगे जो समाअत हुई आज पैनामा लीक्स पर। कमीशन के क़याम पर इत्तेफाक नज़र आता है। सुप्रीम कोर्ट ने अब TORs मांग लिए हैं, ज़वाबितकार इनसे मांग लिए हैं। 3 नवंबर की डेट दी गई है। लेकिन अब देखा यही जा रहा है जिस तरह से ये पैनामा लीक्स के मामले पे एक लीगल बैटल थी जिसका आज बाकायदा तौर पे आगाज़ हुआ है। कुछ रिमार्क्स भी जो सामने आए हैं उस हवाले से भी हम बताते चलें कि अब सुप्रीम कोर्ट ने ये भी सवाल किया है कि वज़ीर आज़म बताएं कि अगर उनके खिलाफ फैसला आया तो क्या वो ओहदा छोड़ने का वादा भी पूरा करेंगे। और साथ साथ अब जो वो एक लॉकडाउन की जो कॉल है, क्योंकि खान साहब भी एडमेंट नज़र आ रहे हैं, कल वो जो उन्होंने लॉकडाउन की कॉल दी है वो लॉकडाउन करके रहेंगे इस्लामाबाद। और ये इवन दो के गुज़िश्ता रोज़ की भी पिटिशन के हवाले से जो रिमार्क्स आए थे इस्लामाबाद हाई कोर्ट के, वो भी हम उसका भी जिक्र करते चलेंगे। साथ साथ बैरिस्टर मसरूर शाह साहब ने भी, चूँकि हम जब ये खुसूसी ट्रांसमिशन अपनी कंडक्ट कर रहे होते, बैरिस्टर मसरूर शाह साहब ने 2 रोज़ कबल ही ये हमारे डिस्कशन के दौरान ही कहा था कि 184(3) के तहत अब कुछ मामलात आगे बढ़ते हुए दिखाई देंगे। बट बहरहाल अब क्या कंसेंसस, क्योंकि 6-7 मंथ्स ऑलमोस्ट 7 महीने हुए जाते हैं जब से पैनामा लीक सर्फेस की है। बट TORs का मामला अगर इतने कन्वीनियंटली पॉलिटिकल पार्टीज रिजॉल्व कर लेती तो क्या ही बात थी। अब जब बॉल इनके कोर्ट में गई है फिर दोनों पिटिशनर्स के, तो बैरिस्टर मसरूर शाह साहब, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। आप बताएं कि क्या आपको वहां से रिजॉल्व होता नजर आता है या फिर सुप्रीम कोर्ट खुद ही कमीशन बना? देखिए, पार्टीज ने अगर खुद रिजॉल्व, PTI और PMLN ने अगर रिजॉल्व करना होता तो वो तो काफी बहुत सीरियस अटेम्प्ट्स हुई थी, जैसा मैं आपको बताया, मैं खुद उसका हिस्सा रहा हूँ। अपोजिशन पार्टीज जितनी भी थी उन्होंने बड़ी सीरियस अटेम्प्ट की कि इस मामले को खुद ही TORs बनाए और एक कमीशन की तरफ ले जाए। लेकिन वो कमीशन एक्चुअली वो कमीशन ऑफ इंक्वायरीज एक्ट के तहत बनना था, उसके डिफरेंट कॉनोटेशन थी, डिफरेंट कॉन्टोर्स। अब जो बात जिस तरह 2 दिन पहले आप ही के प्रोग्राम में हम डिस्कस कर रहे थे कि ये पिटिशन है, पिटिशन अंडर आर्टिकल 184(3) जो कि कॉन्स्टिट्यूशनल पिटिशन है। नॉर्मली अगर मैं किसी आम आदमी का केस आर्टिकल 184(3) में लेके जाऊं सुप्रीम कोर्ट, या अंडर आर्टिकल 199 आइन की जो दफा है उसके तहत हाई कोर्ट लेके जाऊं और उसमें डिस्प्यूटेड क्वेश्चंस ऑफ फैक्ट्स हों, या उसमें कोर्ट से इस्तदा की हो कि इसकी इन्वेस्टिगेट करें, तो वो पहले दिन ही उस रिट पिटिशन को डिसमिस कर देती है। अच्छा। कि 199 में या 184(3) में हम इन्वेस्टिगेशन नहीं करते, वो मजाज इदारे करें। अच्छा। इस कोर्ट केस में कोर्ट ने बड़ी मैग्निमिटी का मुजाहिरा किया और कोर्ट ने नोटिस जारी कर दिए वजीर आजम को, और फिर वजीर आजम ने भी ये टेक्निकल ऑब्जेक्शन नहीं उठाए कि अगर वो उठा लेते तो कोर्ट के लिए बड़ा मुश्किल था, क्योंकि प्रेसिडेंट्स ऐसे शवाहिद मौजूद है। बहरहाल जिस तरह उस दिन मैंने आपको फोरकास्ट किया था कि कोर्ट के पास 3-4 रास्ते थे। एक रास्ता था जो कि आज अडॉप्ट किया गया है, एक कमीशन बनाने का, जिसकी मिसाल हमारे पास, जो वो मिसाल तो इतनी मुनासिब नहीं, अरसलान इफ्तिखार केस या फिर मेमो गेट कमीशन केस, उसमें कोर्ट ने कमीशन बनाया था और कमीशन ने अपनी रिपोर्ट सुप्रीम कोर्ट को दी और देन सुप्रीम कोर्ट विल पास ऑर्डर अकॉर्डिंगली। उसके बाद दूसरा ऑप्शन है कि सुप्रीम कोर्ट किसी विफाकी तहकीकाती इदारे के सुपुर्द ये करे, लेकिन अपनी निगरानी में इन्वेस्टिगेशन कराए, जैसा कि हज करप्शन केस या NICL केस में आपने देखा। और तीसरा एक ऑप्शन जिस पे ज्यादा बहस नहीं हो रही, सुप्रीम कोर्ट रूल्स 1981 के अंडर जो क्लॉज 33 है उसके तहत सुप्रीम कोर्ट के पास खुद भी इख्तियार है कि वो खुद भी मामले की इन्वेस्टिगेशन कर सकता है और एविडेंस रिकॉर्ड कर सकता है। अच्छा, अब जो ये बात चली है कमीशन की और सुप्रीम कोर्ट ने जो पार्टीज हैं उनसे इंस्ट्रक्शंस लेने के लिए कहा है, ये कमीशन वो नहीं होगा जो हम पहले सोच रहे थे। इसके TORs की सजेशंस मांगी गई हैं, जिस तरह एक सिविल केस में CPC के अंडर, और वो माने ना माने, ये जिस तरह सिविल केस में, एक आम सिविल केस जब होता है दीवानी मुकदमा, तो सिविल प्रोसीजर कोर्ट के अंडर जो ट्रायल जज होता है वो दोनों पार्टी से, प्लेंटिफ से और डिफेंडेंट से प्रपोज्ड इश्यूज मांगता है, और उसके बाद दोनों के डाइवर्जेंट इश्यूज होते हैं और वो खुद फ्रेम करती है कोर्ट, वो माने या ना माने। इस वक्त हमें जस्टिस रिटायर्ड शाइक उस्मानी साहब भी ज्वाइन कर चुके हैं ऑन कॉल। अस्सलाम वालेकुम जस्टिस साहब।
थैंक यू सो मच जस्टिस शाइक उस्मानी साहब फॉर जॉइनिंग अस। जस्टिस साहब, आपने आज की वो जो समाअत का डेफिनेटली आप भी उसको मॉनिटर कर रहे होंगे, जो ये उनकी दरख्वास्तों की, दोनों पिटिशंस की दरख्वास्तों की जो समाअत हुई, बल्कि तीनों का चार पिटिशंस की समाअत थी, उसमें अब ये TORs पे मामला गया है कि ये डिसाइड करे और फिर ये जवाब अपने दे, अपने सजेशंस दे। किस तरह से देख रहे हैं सर ये मामला? और अब चूंकि ये एक लीगल एक बैटल शुरू हो चुकी है, ये मामला हल की तरफ जाता हुआ नजर आ रहा है। देखिए, पहली बात तो ये कि हालांकि कोर्ट ने इन लोगों को 2 हफ्ते का टाइम दिया था जिसमें कि इन्होंने जवाब फाइल करना था। इन्होंने जवाब नहीं फाइल किया 2 हफ्ते में आज, और काफी कोर्ट नाराज भी हुई थी इससे। बिल्कुल। अब चूंकि सिचुएशन, पॉलिटिकल सिचुएशन को इतनी खराब हो गई है, खास तौर से ये जो लॉकडाउन की कॉल है और ये वो जो हो रहा, सब कुछ हो रहा है, तो इसकी वजह से सिचुएशन इतनी खराब हो गई कि सुप्रीम कोर्ट, आफ्टर ऑल वो भी तो पाकिस्तान की कोर्ट है ना, तो उनको इस चीज का एहसास तो यकीनन हुआ है। तो अब वो ये सुप्रीम कोर्ट ये समझती है कि जो असल में इशू है वो इनका है कि आपस में इनको बैठ करके कोई फैसला करना है, कोई TOR बनाने हैं, उस पे झगड़ा है। सारा झगड़ा उसी पे शुरू हुआ था। तो उसको उन्होंने, अब सुप्रीम कोर्ट ने उनको दूसरी शक्ल ये दे दी कि झगड़ा खत्म करने के लिए उन्होंने दोनों पार्टी से कहा कि आप अपने अपनी TORs बना के ले आए। यहाँ तक तो खैर ये सही है, क्योंकि इससे शायद कुछ रिजॉल्व हो जाए मामला। और ये भी हो सकता है कि जब दोनों अपने TOR ले आए और कोर्ट में वो दोनों अपने उनके वकील जो हैं अपने अपने TORs को के मुतालिक वहाँ पे डिबेट करें, तो शायद कोई सोल्यूशन निकल आए। बट लाइक यू सेड जस्टिस साहब, जी आप कहिएगा। जी, लेकिन ये तीसरी बात जो मैं सुन रहा हूँ कि सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा है कि अगर आपस इनका फैसला नहीं होता तो हम फैसला कर देंगे। मेरे ख्याल में ये ज़रा मामला थोड़ा सा सही नहीं होगा, क्योंकि अगर सुप्रीम कोर्ट ने खुद कोई फैसला कर दिया TOR का तो वो फौरन मुतनाज़ हो जाएगा और उसके बाद फिर सुप्रीम कोर्ट भी एम्बैरसिंग पोजीशन में आ जाएगी। बट सर, जब ये कहा जा रहा है कि ये मामला इतना, मतलब इसकी संगीनी को समझते हुए, और आपने भी जिस तरह से कहा कि 2 हफ्ते का वक्त, सब जानते हैं कि 2 हफ्ते का वक्त दिया गया था, उसमें भी अगर जवाब ना दे सके तो फिर ये, और जो 7 मंथ से जिस तरह से लिंगर ऑन कर रही है, तो उसका फिर कोई सजेशन या TORs पे वो इत्तेफाक राय नहीं पैदा होता हुआ दिखाई देगा। जी, आप, ये तो मैं आपसे कह रहा था कि देखिए TORs तो वही ले आएंगे जो कि उन्होंने पहले बनाए Exactly. और जो वही लेके सामने पेश कर देंगे कोर्ट के, और सिर्फ डिफरेंस फर्क ये होगा कि बजाय वो आपस में एक दूसरे से बहस करें या लड़ाई करें जिस तरह ये लोग करते हैं आपस में, ये अगर सुप्रीम कोर्ट के सामने होंगे तो बहस और लड़ाई नहीं होगी, उनके वकील जो है अपने अपने TORs पे आर्ग्यू करेंगे। राइट सर, बट बैरिस्टर मसरूर शाह साहब यहाँ पे बैठे हुए हैं, उन्होंने भी कहा कि ये एक सजेशंस वो अपनी देंगे, अब ये सुप्रीम कोर्ट पे है कि वो सजेशंस एक्सेप्ट करे या माने या ना माने। जी, लेकिन वो जो अपनी अगर सुप्रीम कोर्ट ने कोई फैसला कर दिया कि ये TORs होंगे तो उसमें जरा थोड़ा सा प्रॉब्लम हो सकता है, क्योंकि वो फिर मुतनाज़े हो जाएंगे और सुप्रीम कोर्ट की अपनी पोजीशन भी खराब हो सकती है। राइट, थैंक यू सो मच जस्टिस शाइक उस्मानी साहब फॉर जॉइनिंग अस। जी, इसमें मुतनाज़े सुप्रीम कोर्ट ने, देखिए कहीं ना कहीं तो एक इम्पार्शियल फोरम है जिसने एक फैसला करना है, और सुप्रीम कोर्ट रोज़ाना की बुनियादों पर हज़ार फैसले करता है। उसमें एक पार्टी खुश होती है, एक पार्टी सेटिस्फाइड होती है, दूसरी नहीं होती। तो सुप्रीम कोर्ट अगर पार्टीज की खुशनुदी को सामने रखते हुए फैसले करे तो एक फैसला भी नहीं कर सकेगी। आपने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के फैसले का भी हाल देखा कि उसको हुकूमत एक तरह उसको देख रही थी, और इमरान खान जो शुरू में तो उसको बड़ा नेगेटिव देखा, बाद में फिर उसकी वो तारीफ भी करने लगे। तो मेरे ख्याल में ये बिल्कुल एक मुनासिब फोरम है। और फिर PTI अगर एक जो उनकी तरफ से जो एक स्टेटमेंट आया था चीफ जस्टिस साहब के साथ का, एंड विद ऑल ड्यू रिस्पेक्ट, उन्होंने कहा था कि पॉलिटिकल रैंगलिंग में हम बिल्कुल इंटरवीन नहीं करेंगे, सियासी महाजराई में मदाखलत। देखिए, सियासी अगर तो उन्होंने आज धरने के ऊपर कोई कमेंट किया होता वो सियासत थी, महाजराई थी। अगर उन्होंने ये लॉकडाउन के ऊपर बात की होती ये सियासत थी। उन्होंने तो प्योरली जो रिट पिटिशन है, जो कॉन्स्टिट्यूशनल पिटिशन है, उसी के एम्बिट के ही अंदर कार्रवाई की है। उन्होंने तो कोई सियासी बयान नहीं दिया। अच्छा, दूसरी बात, ये मुतनाज़ा नहीं होता, ये अगर मतलब अगर 2 पार्टीज नहीं मानती, मिसाल के तौर पर अगर 2 पार्टीज की नेचुरली डाइवर्जेंट TORs आएंगे, क्योंकि अगर एक इत्तेफाक होता तो आज हम ये नौबत आती ही क्यों। तो डाइवर्जेंट आएंगे, उसमें से नेचुरली कोर्ट ने अपना रोल प्ले करना है एज एन एम्पायर। जिस तरह अब तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कह दिया कि थर्ड एम्पायर हम हैं, तो उन्होंने वो करना है। और फिर PTI के पास तो कोई जवाब ही नहीं है
کہ وہ اگر کوئی TOR کورٹ فکس کرتی ہے تو اس کو آبجیکٹ کرے. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ پٹیشنر لے کے کون گیا ہے. دیکھیں میں آپ کے پاس اپنا مسئلہ تب لے کے آؤں گا علینا جب مجھے آپ کے اوپر اعتبار ہوگا. اور پہلے دن جس دن سپریم کورٹ نے نوٹس ایشو کیا, عمران خان صاحب کا سٹیٹمنٹ موجود ہے, انہوں نے چیف جسٹس صاحب کے اوپر بھرپور اعتماد کیا ہے. اور یہ صرف چیف صاحب اکیلے نہیں بیٹھے ہوئے, 5 سینئر ترین ججوں کا بینچ بیٹھا ہوا ہے. تو اگر اس کے اوپر بھی ان کو اعتبار نہیں ہے تو پھر تو اوپر سے اللہ فرشتے ہی بھیجے, وہی آ کے کوئی TOR بنائیں گے اور وہی ایکسیپٹیبل ہوں گے. اس وقت میں بتاتی چلوں ناظرین کو کہ متی اللہ جان صاحب بھی اس وقت ہمیں جوائن کر چکے ہیں اسٹوڈیو, سینئر صحافی اور تجزیہ کار اینڈ سینئر اینکر پرسن آف اپنا گریبان آن وقت نیوز. وہ السلام علیکم اینڈ تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. متی آپ بھی آ چکے وہاں پر موجود تھے اور یو ور مانیٹرنگ آل دی پروسیڈنگ کورٹ پروسیڈنگس. معاملہ چونکہ اس کو اب حل کرنے کی طرف جایا جا رہا ہے. اگین وہی والی بات ہے کہ 2 ہفتے سے جواب مانگا ہوا تھا, جواب نہیں آیا. اس کے بعد سپریم کورٹ نے پھر 3 تاریخ کی ڈیٹ دی ہے اور پھر وہی والی بات آ گئی جو اپوزیشن پارٹی تمام ساتھ بیٹھی تھی. TORs پہ کچھ نہ کچھ کنسنسس وہ ڈیولپ اس طرح نہیں ہو رہا تھا. کچھ اب آپ دیکھ رہے ہیں اور آج کی پروسیڈنگس کے حوالے سے. جی بڑی سگنیفیکنٹ پروسیڈنگس تھی آج. اس میں سب سے اہم بات یہ ہے کہ تمام فریقین میں اس بات پہ ایک اصولی اتفاق ہو گیا ہے کہ جو کمیشن سپریم کورٹ بنائے گی وہ کمیشن جو ہے اس تمام معاملے کی تحقیقات کرے گا. اور یہ اتفاق جو ہے تمام فریقین نے اپنے اپنے کلائنٹ سے ہدایات لینے کے بعد جو ہے اس کا اظہار کیا. سلمان بٹ جو کہ پرائم منسٹر نواز شریف کو ریپرزینٹ کر رہے تھے ان اس پرسنل کیپیسٹی, ان کی فیملی ممبرس کو, اور اٹارنی جنرل جو فیڈریشن کو ریپرزینٹ کر رہے تھے. پھر دوسری طرف عمران خان کے وکیل تھے حامد خان اور نعیم بخاری اور جو دوسرے وکلا تھے, ان سب کو عدالت نے بریک لی اور وقت دیا کہ آپ جا کے اپنے کلائنٹ سے پوچھیں کہ آپ کو کیا سپریم کورٹ کے بنائے ہوئے کمیشن, اگر ہم ایک جوڈیشل کمیشن بناتے ہیں تو اس پہ اتفاق ہوگا کہ نہیں. اور بریک کے بعد جب 1 بجے دوبارہ وہ تمام وکلا آئے تو سب نے کہا کہ ہمیں اتفاق ہوگا. تاہم تحریک انصاف کے وکیل حامد خان نے ایک شرط اس میں یہ رکھی کہ پہلے ان کی طرف سے تحریری جواب لے لیا جائے تمام ایلیگیشنز کا جو کہ ہم نے اپنی درخواستوں میں جس کا ذکر کیا ہے. تو سپریم کورٹ نے ان کو کہا کہ بالکل وہ تحریری جواب بھی آئے گا. تو پرسوں تک جو ہے یہ تحریری جواب بھی مانگا ہے اور اس کے بعد پرسوں ہی جو دونوں فریقین ہیں وہ اپنے اپنے TORs تجویز دیں گے, وہی TORs جو کہ اپوزیشن کے, دوسری طرف حکومت کے. تو فیصلہ سپریم کورٹ کرے گی کہ کون سے TORs کے اوپر وہ جوڈیشل کمیشن کام کرے گا, جو کہ ایک جج کا کمیشن ہوگا اور اس کو تمام اختیارات ہوں گے جو سپریم کورٹ کے جج کے پاس ہوتے ہیں. تو اب یہ معاملہ جوڈیشل کمیشن کی طرف جا رہا ہے اور جمعرات کو ہوپ فلی جوڈیشل کمیشن بھی بن جائے گا. اور TORs جو ہیں اس پہ بھی اگر اتفاق ہو گیا, اگر اتفاق نہ بھی ہوا تو فیصلہ سپریم کورٹ کرے گی. اب یہ معاملہ جو ہے وہ سیاسی فیلڈ میں نہیں رہا اور یہ معاملہ اس طرح سے نہیں کرے گا, اس طرح نہیں ہو سکتا کیونکہ چیف جسٹس نے اس بات کا بھی اشارہ دیا کہ شاید روزانہ کی بنیاد پہ بھی اس کی سماعت ہوگی. بالکل, تو یہ ایک بڑی دلچسپ بات ہے. آپ جس طرح سے اس سے قبل کی تمام وہ سیاسی ایکٹیویٹیز اور ہیپننگز اس وقت جو دیکھ رہے ہیں ہمارے ملک میں, وہ باڈی لینگویج کس طرح سے آج دکھائی دی, بیکاز ہم نے جو چیزیں نیوز پہ وہ چینلز پہ دیکھتے آئے اس میں تو تمام لوگ ہر قسم کے فیصلے کو ایکسیپٹ کرنے کی یقین دہانیاں کرا رہے ہیں جو الزام تراشی کی وہ جو چیزیں چل رہی تھی اس سے قبل. جی آج سپریم کورٹ کے ججوں نے ایک بڑی اہم بات کی اور بڑی دلچسپ بات کی. انہوں نے کہا کہ ہم اپنے حکم نامے میں تو یہ نہیں کہہ سکتے مگر ہم اتنا ضرور مشورہ دے سکتے ہیں تمام فریقین کو کہ دے شوڈ ہولڈ دیئر ہارسز, تھوڑا صبر و تحمل کا مظاہرہ کریں. جو اس وقت پاکستان کے اندر ایک غیر یقینی کسی اور افراتفری کسی صورتحال پیدا ہوئی ہے تو پاکستان کے تمام شہری پریشان ہیں اس سے. تو ہم صرف اتنا کہہ سکتے ہیں کہ اب جب کہ معاملہ سپریم کورٹ جو پاکستان کا ہائیسٹ فورم ہے, عدالتی فورم ہے, وہاں پہ آ گیا ہے تو اب تمام فریقین کو جو ہے اپنے اپنے جو ہے وہ جو موقف ہیں ان پہ نظر ثانی کرنی چاہیے اور جو ہے ملک میں کسی قسم کی افراتفری اور انتشار کی طرف جو ہے نہیں جانا چاہیے. تو یہ ضرور سپریم کورٹ کے ججز نے کہا ہے کہ تمام فریقین کو اس کے اوپر نظر ثانی کرنی چاہیے. اور عمران خان صاحب کا کیا جواز رہ جاتا ہے؟ جواز کا جہاں تک تعلق ہے یہ سوال ہم نے نعیم الحق سے بھی کیا جب وہ باہر آئے میڈیا سے بات کرنے کے لیے. ہم نے کہا کہ اب تو جوڈیشل کمیشن بھی جو آپ چاہتے تھے وہ سپریم کورٹ کی مرضی کا بنے گا, TOR بھی بنیں گے, تو اب کل 2 نومبر انہوں نے کہا 2 نومبر کا دھرنا تو ہوگا مگر ظاہری بات ہے کہ جو ججوں نے اب بات کہہ دی ہے تو اس کا اثر اب تحریک انصاف جو بھی کہے وہ اس کے کارکنوں تک میسج تو چلا گیا. اور اب جب تک کہ تحریک انصاف نے میڈیا کے سامنے اس بات کا اعتراف کر لیا ہے کہ ایک قسم کا اتفاق رائے ہو گیا ہے
تو یہ جو اتفاق رائے کا ایک پیغام گیا ہے سپریم کورٹ پاکستان کی سب سے اعلیٰ عدالت کی طرف سے کہ تمام فریقین کے درمیان اتفاق رائے ہو گیا ہے، میرے خیال میں یہ پیغام بھی ان تمام کارکنوں کے لیے اور سیاسی لیڈروں کے لیے کافی ہونا چاہیے جو کہ اب سڑکوں پہ نکلنے کی بات کر رہے ہیں. تو یہ ایک بڑا ایک اسٹرانگ میسج بھی گیا ہے، چاہے 2 نومبر کا دھرنا ہو یا نہ ہو، اگر ہوگا بھی تو شاید اب اس میں اتنا زور اور اتنی طاقت نہیں رہے گی جو کہ شاید جس کا تاثر شاید عمران خان پہلے دینا چاہ رہے تھے. اسلام آباد بند کرنے والی بات میرے خیال میں سپریم کورٹ کے آج کے حکم کے بعد اسلام آباد بند کرنے والا معاملہ جو ہے وہ بند ہو گیا ہے. رائٹ. اسلام آباد ہائی کورٹ کی گزشتہ روز کی بھی پروسیڈنگز ہوئی تھی بیرسٹر، اس پہ کیا کہیں گے؟ لاک ڈاؤن کے حوالے سے وہ پریڈ گراؤنڈ تک اب وہ کہیں نہ کہیں سے وہ فلیکسیبلٹی بھی تو نہیں نظر آ رہی ان میں. دیکھیں اس میں جو پی ٹی آئی کے وکلاء کا جو اسٹیٹمنٹس تھی وہ جس طرح کہتے ہیں کہ صاف چھوتے بھی نہیں اور صاف نظر آتے بھی نہیں. جج صاحب نے کہا کہ آپ ایشورنس دے کہ آپ ڈیموکریسی پارک کے اندر ہی یا ڈیموکریسی گراؤنڈ کے اندر ہی اپنا دھرنا کریں گے، وہیں سے منتشر ہو جائیں گے. اس پہ غالباً نعیم بخاری صاحب نے کہا کہ ہم جمع وہیں ہوں گے. اب ابتدا تو بتا دی، انتہا نہیں بتائی انہوں نے. تو بات یہ ہے کہ کورٹ کا جو فیصلہ تھا وہ تو بڑا ہی بیلنسڈ، وہ جہاں پی ٹی آئی کو روکتا ہے اسلام آباد لاک ڈاؤن کرنے سے، وہیں پہ وہ گورنمنٹ پہ بھی قدغن لگاتا ہے کہ وہ کنٹینرز نہ لگائے، وہ اننیسیسری گرفتاریاں نہ کرے، الٹا فیسیلیٹیٹ کرے ان کو اپنا پیسفل پروسیشن کرنے کے لیے. لیکن جس طرح متی نے اب بتایا ہے کہ اب جو ہے وہ سچویشن